बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम 4 गरीब लड़कियों का किस्सा बयान करेंगे। वीडियो बेहद ही दिलचस्प है, इसीलिए आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर अब तक हमारा चैनल आलमी जंक्शन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करते हुए साथ में लगे बेल आइकन पर भी ज़रूर क्लिक कर दें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। हज़रत रबी बिन सुलेमान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं हज के लिए जा रहा था। मेरे साथ मेरे साथी भी थे। जब हम कूफा पहुंचे तो मैं कूफा के बाजार में सामान खरीदने के लिए घूम रहा था कि मैंने एक अजीब मंजर देखा। एक वीरान सी जगह में एक खच्चर मरा हुआ पड़ा था और एक औरत थी जिसके कपड़े बेहद पुरानी थी। चाकू लिए हुए उसके गोश्त के टुकड़े काटकर एक झोली में डाल रही थी। मुझे ये ख्याल हुआ कि ये मुर्दार गोश्त ले जा रही है तो बिल्कुल भी खामोश नहीं रहना चाहिए। शायद ये लोगों को पकाकर खिलाती होगी। मैं चुपके से उसके पीछे हो लिया, इस तरह कि वो मुझे ना देख सके। वो औरत एक बड़े मकान में पहुंची जिसका दरवाजा भी काफी ऊंचा था। उसने दरवाजा खटखटाया। अंदर से आवाज आई, कौन है? उस औरत ने बोला, दरवाजा खोलो, मैं बदहाल हूँ। दरवाजा खोला गया और घर में 4 लड़कियां नजर आई जिनके चेहरों से बदहाली और मुसीबत के आसार जाहिर हो रहे थे। वो औरत अंदर आ गई और झोली लड़कियों के सामने रख दी। मैं दीवारों की सुराखों से झांक रहा था। मैंने देखा कि अंदर से घर बिल्कुल ही खाली और बर्बाद था। उस औरत ने रोते हुए लड़कियों से कहा, इसको पका लो और अल्लाह का शुक्र अदा करो। वो लड़कियां गोश्त काट काट कर उसको आग में भूनने लगी। मुझे बहुत तकलीफ हुई और मैंने बाहर से आवाज देते हुए कहा, ऐ अल्लाह की बंदी, अल्लाह के वास्ते इस गोश्त को ना खा। वो कहने लगी, तू कौन है? मैंने कहा, मैं एक परदेसी आदमी हूँ। उसने जवाब दिया, तो हमसे क्या चाहता है? 3 साल से ना कोई हमारा मोइन है ना कोई मददगार। मैंने कहा कि मजूसियों के एक फिरके के सिवा मरे हुए जानवरों के गोश्त खाना किसी मजहब में जायज नहीं है। वो औरत कहने लगी कि हम खानदाने नबूवत के शरीफ सैयद हैं। इन लड़कियों का बाप शरीफ आदमी था। वो अपने ही जैसों से उनका निकाह करना चाहता था, लेकिन नौबत ना आई और उसका इंतकाल हो गया। जो मालो जायदाद उसने छोड़ा था वो सब खत्म हो गया। हमें मालूम है कि मुर्दार खाना जायज नहीं, लेकिन ऐसी हालत में जायज हो जाता है। हमारा 4 दिन का फाका है। 4 दिन से हमने कुछ भी नहीं खाया है। हजरत रबी बिन सुलेमान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये सुनकर मैं बेचैन हो गया और मैंने अपने साथियों से जाकर कहा कि मेरा तो हज का इरादा बदल गया है, मैं हज करने नहीं जाऊंगा। सबने लाख समझाया, लेकिन मैंने किसी की नहीं सुनी। मैंने अपने कपड़े और एहराम की चादरें और जो सामान मेरे साथ था वो सब लिया और नगद 600 दिरहम थे। उनमें से 200 दिरहम का आटा लिया और बाकी दिरहम आटे में छुपाकर उस बुढ़िया के घर पहुंचा दिया। ये सब सामान और आटा वगैरह उसको दे दिया। उसने शुक्रिया अदा किया और कहने लगी, ऐ इब्न सुलेमान रहमतुल्लाह अलैह, तेरे अगले पिछले सारे गुनाह अल्लाह पाक माफ कर दे और तुझे हज का सवाब अता करे और अपनी जन्नत में जगह अता फरमाए और तुझे ऐसा बदला अता फरमाए जो जाहिर भी हो जाए। हजरत रबी बिन सुलेमान फरमाते हैं कि हज का काफिला रवाना हो गया। मैं उनके इस्तकबाल के लिए कूफा में ही रुका ताकि उनसे अपने लिए दुआ भी करवा दूं। जब हज का एक काफिला मेरे सामने से गुजरा तो मुझे उनको देखकर बहुत ज्यादा दुख हुआ कि मेरा हज छूट गया और रंज से मेरी आंखों से आंसू निकल आए। जब मैं उनसे मिला तो मैंने कहा, अल्लाह ताला तुम्हारा हज कबूल करे और तुम्हारे खर्चे का तुम्हें बदला अता फरमाए। उनमें से एक शख्स ने कहा, यह कैसी दुआ है? मैंने कहा, उस शख्स की दुआ जो दरवाजे तक की हाजिरी से महरूम रहा। तो वो कहने लगे, बड़े ताज्जुब की बात है, अब तू इस बात से भी इनकार करता है कि तू हमारे साथ अराफात के मैदान में था? क्या तुमने हमारे साथ तवाफ नहीं किया? मैं अपने दिल में सोचने लगा कि ये अल्लाह का लुत्फ है। इतने में मेरे शहर के हाजियों का काफिला आ गया। मैंने कहा,
اللہ تعالیٰ تمہارا حج قبول فرمائے۔ وہ کہنے لگے تو ہمارے ساتھ عرفات میں نہیں تھا؟ کیا تو نے ہمارے ساتھ رمی جمار نہیں کیا؟ کیا تو نے ہمارے ساتھ طواف نہیں کیا اور اب تو انکار کر رہا ہے؟ ان میں سے ایک شخص آگے بڑھا اور کہنے لگا کہ بھائی انکار کیوں کرتا ہے؟ تم ہمارے ساتھ مکہ مکرمہ میں نہیں تھے کیا؟ کیا تم ہمارے ساتھ مدینہ منورہ میں نہیں تھے جب ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک کی زیارت کر کے باب جبرائیل علیہ السلام سے باہر آ رہے تھے؟ اس وقت ازدحام کی کثرت کی وجہ سے تو نے یہ تھیلی میرے پاس امانت رکھوائی تھی جس کی مہر پر لکھا ہوا ہے جو ہم سے معاملہ کرتا ہے نفع کماتا ہے۔ اس نے کہا یہ لو اپنی تھیلی واپس۔ حضرت ربیع بن سلیمان فرماتے ہیں کہ میں نے اس تھیلی کو اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ خیر اس کو لے کر واپس آیا، عشاء کی نماز پڑھی، اپنا وظیفہ پورا کیا اور اسی سوچ میں جاگتا رہا آخر یہ قصہ کیا ہے۔ اسی کشمکش میں میری آنکھ لگ گئی تو میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خواب میں زیارت کی۔ میں نے خواب میں اپنے آقا و مولا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکراتے ہوئے ارشاد فرمایا، اے ربیع بن سلیمان رحمت اللہ علیہ، آخر ہم کتنے گواہیں اس پر قائم کریں کہ تو نے حج کیا ہے لیکن تو مانتا ہی نہیں۔ بات یہ ہے کہ جب تم نے اس عورت پر جو میری اولاد میں سے تھی خرچ کیا اور حج کا ارادہ روک دیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کا نعم البدل تجھے عطا فرمایا۔ اللہ نے ایک فرشتہ تیری صورت بنا کر اس کو حکم دیا کہ وہ قیامت تک ہر سال تیری طرف سے حج کیا کرے، اور دنیا میں تجھے یہ بدلہ دیا کہ 600 درہم کے بدلے میں 600 اشرفیاں عطا کی۔ حضرت ربیع بن سلیمان رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب میں سو کر اٹھا تو اس تھیلی کو کھول کر دیکھا تو اس میں 600 اشرفیاں موجود تھی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سیدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص کسی مسلمان کی کوئی دنیاوی تکلیف میں سے کوئی تکلیف دور کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کی قیامت کے دن مصیبتوں میں سے کوئی مصیبت دور فرمائے گا۔ جو شخص کسی تنگ دست کے لیے آسانی پیدا کرے گا، اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں اس کے لیے آسانی پیدا فرمائے گا۔ جو شخص دنیا میں کسی مسلمان کی پردہ پوشی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں اس کی پردہ پوشی فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی مدد کرتا رہتا ہے جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد میں لگا رہتا ہے، اور رحمت کرنے والوں پر رحمان رحم فرماتا ہے۔ تم زمین پر رہنے والوں پر رحم کرو، آسمان والا تم پر رحم فرمائے گا۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اپنے مالی حقوق کو کامل طریقے سے ادا کرنے اور اللہ کے راستے میں نیکی کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو پیارے دوستوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ دوستوں رشتہ داروں میں ضرور شیئر کریں۔ تو دوستوں، ہم ملتے ہیں پھر کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔